हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का हज़रत अबू क़हाफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को दावत देना। हज़रत अस्मा बिन्त अबी बकर रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाती हैं, फ़तह मक्का के दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने हज़रत अबू क़हाफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, आप मुसलमान हो जाएं, सलामती पालेंगे। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाती हैं, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम मक्के में दाखिल हुए और इत्मीनान के साथ मस्जिद में बैठ गए तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अपने वालिद हज़रत अबू क़हाफ़ा को लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको आते हुए देखा तो फरमाया, ए अबू बकर, बड़े मियाँ को वहीं क्यों नहीं रहने दिया, मैं उनके पास चलकर जाता। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, उन पर ज़्यादा हक़ बनता है कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चलकर आएँ बनिस्बत इसके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास चलकर तशरीफ़ ले जाते। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने सामने बिठाया और उनके दिल पर अपना हाथ रखकर फरमाया, आप मुसलमान हो जाएं, सलामती पालेंगे। चुनांचे हज़रत अबू क़हाफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमान हो गए और कलमा शहादत पढ़ लिया। जब हज़रत अबू क़हाफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाए गए तो उनके सर और दाढ़ी के बाल सुगामा बूटी की तरह सफ़ेद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस सफ़ेदी को बदल दो, लेकिन काला खिजाब ना करना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उन मुशरिकों को फर्दन फर्दन दावत देना जो मुसलमान नहीं हुए। हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सबसे पहले दिन जो मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना, इसका किस्सा यूँ हुआ कि मैं और अबू जहल बिन हशाम मक्के की एक गली में चले जा रहे थे कि अचानक हमारी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल से फरमाया, ए अबुल हकम, आओ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, मैं तुम्हें अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ। अबू जहल ने जवाब दिया, ए मोहम्मद, क्या तुम हमारे खुदाओं को बुरा भला कहने से बाज नहीं आओगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही चाहते हैं कि गवाही दे दें कि आपने अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया। चलो हम गवाही दे देते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम पहुंचा दिया। अल्लाह की कसम, अगर मुझे मालूम होता कि जो कुछ आप कह रहे हैं वो हक़ है तो मैं आपका इत्तिबा ज़रूर कर लेता। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ले गए। इसके बाद अबू जहल मेरी तरफ मुतवज्जह होकर कहने लगा, अल्लाह की कसम, मैं खूब जानता हूँ कि जो कुछ ये कह रहे हैं वो हक़ है, लेकिन मैं उनकी बात इस वजह से नहीं मानता कि वो बनी क़सा में से हैं और बनी क़सा ने कहा कि बैतुल्लाह की दरबानी हमारे ख़ानदान में होगी। हमने कहा ठीक है। फिर उन्होंने कहा हाजियों को पानी पिलाने की खिदमत हमारे ख़ानदान में होगी। हमने कहा ठीक है। फिर उन्होंने कहा मजलिस शूरा का इंतज़ाम हमारे ज़िम्मे होगा। हमने कहा ठीक है। फिर उन्होंने कहा लड़ाई का झंडा हमारे ख़ानदान में होगा। हमने कहा ठीक है। फिर उन्होंने खाना खिलाया और हमने भी खाना खिलाया, हत्ता कि जब खाना खिलाने में हम और वो बराबर हो गए तो वो कहने लगे कि हम में से एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह की कसम, उनकी ये बात मैं कभी नहीं मानूंगा। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, वलीद बिन मुग़ीरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कुरान पढ़कर सुनाया। बज़ाहिर कुरान सुनकर वो नरम पड़ गया। अबू जहल को ये खबर पहुंची। वलीद के पास आकर उससे कहा, ए चचा जान, आपकी कौम आपके लिए माल जमा करने का इरादा कर रही है। वलीद ने पूछा, किस लिए? अबू जहल ने कहा, आपको देने के लिए, क्योंकि आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इसलिए गए थे ताकि आपको उनसे कुछ मिल जाए। वलीद ने कहा, कुरैश को खूब मालूम है कि मैं उनमें सबसे ज़्यादा मालदारों में हूँ। मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माल लेने की ज़रूरत नहीं है। अबू जहल ने कहा, तो फिर आप मोहम्मद के बारे में ऐसी बात कहें जिससे आपकी कौम को ये पता चल जाए कि आप मोहम्मद के मुनकिर हैं, उनको नहीं मानते हैं। वलीद ने कहा कि मैं क्या कहूँ? अल्लाह की कसम, तुम में से कोई आदमी मुझसे ज़्यादा अशार और अशार के रिज और कसीदे को और जिन्नात के अशार को जानने वाला नहीं है। अल्लाह की कसम, वो मोहम्मद जो कुछ कहते हैं वो इनमें से किसी चीज़ के मुशाबे नहीं है, और अल्लाह की कसम, वो जो कुछ फरमाते हैं उसमें बड़ी हलावत और मज़ा, बड़ी खूबसूरती और कशिश है, और जो कुछ वो फरमाते हैं वो ऐसा तनावर दरख्त है जिसका ऊपर का हिस्सा खूब फल देता है और नीचे का हिस्सा खूब सरसब्ज है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम हमेशा ऊपर रहता है, कोई और कलाम इससे ऊपर नहीं हो सकता, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम अपने से नीचे वाले कलामों को तोड़ कर रख देता है।
ابو جہل نے کہا آپ کی قوم آپ سے اس وقت تک راضی نہیں ہوگی جب تک آپ ان کے خلاف کچھ کہیں گے نہیں۔ ولید نے کہا اچھا ذرا ٹھہرو، میں اس بارے میں کچھ سوچتا ہوں۔ کچھ دیر سوچ کر ولید نے کہا ان کا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام ایک جادو ہے جسے وہ دوسروں سے سیکھ سیکھ کر بیان کرتے ہیں۔ اس پر قرآن مجید کی یہ آیات نازل ہوئیں۔ ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنین شہودا، جن کا ترجمہ یہ ہے چھوڑ دے مجھ کو اور اس کو جس کو میں نے بنایا اکا اور دیا میں نے اس کو مال پھیلا کر اور بیٹھے مجلس میں بیٹھنے والے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دو آدمیوں کو دعوت دینا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ اپنی بیوی ہندا کو اپنے پیچھے سواری پر بٹھا کر اپنے کھیت کی طرف چلے۔ میں بھی ان دونوں کے آگے آگے چل رہا تھا اور میں نو عمر لڑکا اپنی گدھی پر سوار تھا کہ اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس پہنچے۔ ابو سفیان نے کہا اے معاویہ رضی اللہ عنہ نیچے اتر جاؤ تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوار ہو جائیں۔ چنانچہ میں گدھی سے اتر گیا اور اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوار ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آگے آگے کچھ دیر چلے، پھر ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا اے ابو سفیان بن حرب، اے ہند بنت عتبہ، اللہ کی قسم تم ضرور مرو گے، پھر تم کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، پھر نیکوکار جنت میں جائے گا اور بدکار دوزخ میں، اور میں تم کو بالکل صحیح اور حق بات بتا رہا ہوں، اور تم دونوں ہی سب سے پہلے اللہ کے عذاب سے ڈرائے گئے ہو۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم سے لے کر قال اطعنا طاعین تک تلاوت فرمائی تو ان سے ابو سفیان نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بات کہہ کر فارغ ہو گئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گدھی سے نیچے اتر آئے اور میں اس پر سوار ہو گیا۔ حضرت ہند نے حضرت ابو سفیان کی طرف متوجہ ہو کر کہا کیا اس جادوگر کے لیے تم نے میرے بیٹے کو گدھی سے اتارا تھا؟ ابو سفیان نے کہا نہیں، اللہ کی قسم وہ جادوگر اور جھوٹے آدمی نہیں ہیں۔ حضرت یزید بن رومان رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں حضرت عثمان بن عفان اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہما دونوں حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ کے پیچھے پیچھے چلے اور دونوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں پر اسلام کو پیش فرمایا اور قرآن پڑھ کر سنایا اور دونوں کو اسلام کے حقوق بتائے اور ان دونوں سے اللہ کی طرف سے اکرام اور اعزاز ملنے کا وعدہ فرمایا۔ چنانچہ وہ دونوں ایمان لے آئے اور دونوں نے تصدیق کی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں ابھی ملک شام سے چلا آ رہا ہوں۔ اس سفر میں ایک عجیب واقعہ پیش آیا کہ ہم لوگ معان اور زرقا کے درمیان ٹھہرے ہوئے تھے اور ہماری حالت سونے والوں جیسی تھی کہ اچانک کسی پکارنے والے نے بلند آواز سے پکار کر کہا اے سونے والوں اٹھو، کیونکہ مکے میں احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہو گیا ہے۔ چنانچہ ہم مکے میں آئے تو آتے ہی آپ کی خبر ہم نے سنی، اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شروع زمانے میں ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دار ارقم میں تشریف لے جانے سے پہلے مسلمان ہو گئے تھے۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں دار ارقم کے دروازے پر حضرت صہیب بن سنان رضی اللہ عنہ سے میری ملاقات ہوئی اور اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دار ارقم میں تشریف فرما تھے۔ میں نے حضرت صہیب سے کہا کس ارادے سے آئے ہو؟ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم کس ارادے سے آئے ہو؟ میں نے کہا میں اس ارادے سے آیا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جا کر ان کی باتیں سنوں۔ انہوں نے کہا میرا بھی یہی ارادہ ہے۔ چنانچہ ہم دونوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم پر اسلام پیش فرمایا، ہم دونوں مسلمان ہو گئے۔ پھر اس دن شام تک ہم وہیں ٹھہرے رہے، پھر ہم وہاں سے چھپ کر نکلے۔ حضرت عمار رضی اللہ عنہ اور حضرت صہیب رضی اللہ عنہ 30 سے کچھ زیادہ مسلمانوں کے بعد مسلمان ہوئے۔ حضرت خبیب بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں حضرت اسد بن زرارہ اور ذکوان بن عبد قیس رضی اللہ عنہما مدینے سے مکہ عتبہ بن ربیع سے اپنا کوئی فیصلہ کروانے کے لیے چلے۔ وہاں آ کر دونوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کچھ سنا۔ وہ دونوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں پر اسلام پیش فرمایا اور ان کو قرآن پڑھ کر سنایا۔ وہ دونوں مسلمان ہو گئے اور عتبہ بن ربیع کے قریب بھی نہ گئے اور ویسے ہی مدینے کو واپس چلے گئے۔
اور دونوں سب سے پہلے مدینے میں اسلام کو لے کر پہنچے۔